बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए अल्लाह, मेरा सीना खोल दे और मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। रब्बी ज़िदना इल्मा, रब्बी ज़िदना इल्मा। ए अल्लाह, हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ए अल्लाह, रहमत नाजिल फरमा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल माय फैमिली 3 विद द व्यूवर्स। आई होप कि आपको मेरा प्रीवियस जो लेसन है वो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज मैं अपने लेक्चर में मल्टीपल लेटर्स को डिस्कस करने लगी हूँ कि इससे बीए और बीएससी के स्टूडेंट्स को बहुत फ़ायदा होगा। मैं अपनी इस वीडियो में डिफरेंट जो टॉपिक्स हैं जो कि रेलेवेंट है इस लेटर से, तो मैं वो इस वीडियो में मेंशन कर दूंगी। तो आप ज़रूर जब भी इनमें से कोई भी टॉपिक आए तो आप ज़रूर इस लेटर को ज़रूर आप याद कर लीजिएगा, तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। सबसे पहले तो आपने एक बात जहन में रखनी है कि जब भी आप लेटर राइटिंग की प्रैक्टिस करें या आप उसको मेमोराइज़ करने लगें, तो सबसे पहले आपने जो है ना, जो लेटर का पैटर्न होता है ना, आपने उसकी प्रैक्टिस कर लेनी है। और ये मैं ख़ास तौर पे जो बहुत ज़्यादा वीक स्टूडेंट्स हैं, मैं उनके लिए बात कर रही हूँ कि अगर वो सिर्फ लेटर राइटिंग का जो पैटर्न है ना उसको ही सिर्फ फॉलो करते हैं, और अगर उनको लेटर नहीं आ रहा एग्ज़ाम्स में, ओके, ये टेस्ट में, तो उसमें अगर वो पैटर्न ही लिख लेते हैं तो उससे होपफुली कि उनको 10 में से 3 to 4 मार्क्स तो मिल ही जाएंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से आपने जो है ना लेटर लिखना होता है। एग्जामिनेशन हॉल ABC सिटी जनवरी 20, फिर कोमा आपने लिखना है साथ 2022, फिर आगे डॉट लगाना है। एंड देन द एडिटर द न्यूज़ लाहौर, एडिटर के आगे भी कोमा, द न्यूज़ के आगे भी कोमा, और लाहौर के आगे आपने फुल स्टॉप लगाना है। ओके, उसके बाद जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में आपने लिखना है लेटर टू द एडिटर ऑफ द न्यूज़ अबाउट जो भी सोशल मतलब कि प्रॉब्लम है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि मैं ये मल्टीपल ऐसे जो है ये मैं लिख रही हूँ सोशल ईवल्स के बारे में, जिसमें आपकी आ सकते हैं ब्राइबरी, नेपोटिज्म, ओके, स्मगलिंग, करप्शन, इस तरह के और भी ढेर सारे टॉपिक्स हैं जो कि मैं इंशाल्लाह इस वीडियो में मेंशन कर दूंगी। तो उसमें से आपने जो भी टॉपिक आएगा तो उसके बारे में आपने लिख देना है, लाइक लेटर टू द एडिटर ऑफ द न्यूज़ अबाउट करप्शन इन आवर लोकेलिटी, ओके, उसके अलावा स्मगलिंग इन आवर लोकेलिटी, इस तरह से आपने ये जो है ना इधर आपने लिख देना है। असल में जो सब्जेक्ट होता है ना वो आप क्वेश्चन से ही आप उसका जो है ना सब्जेक्ट बना सकते हो। लाइक ऐसे क्वेश्चन आता है, राइट अ लेटर टू द एडिटर ऑफ द न्यूज़ अबाउट करप्शन इन आवर लोकेलिटी, तो आप वहाँ से जो है ना लेटर सिर्फ राइट अ लेटर की जगह उसको आपने क्रॉस कर देना है, और उसके आगे आपने जो भी स्टेटमेंट होगी वो सारी आपने लिख देनी है, और इस तरह से आपने उसको अंडरलाइन कर देना जैसे मैंने अंडरलाइन किया है, और आपने इस तरह से लिख देना है। ओके, तो आगे जो है फिर इसी तरह से हम रिस्पेक्टेड सर लिखेंगे। अब हम डिस्कस कर लेते हैं ये लेटर। आई शैल फील हाईली थैंकफुल इफ़ यू पब्लिश, अगर आप पब्लिश करते हैं द फॉलोइंग टेक्स्ट, जो कि ये पूरा टेक्स्ट है ये अपने लेटर में, ऑफ़ योर एस्टीम न्यूज़पेपर, यानी बहुत ही आला जो आपका ये न्यूज़पेपर है उसमें अगर आप मेरा ये टेक्स्ट पब्लिश करते हैं तो आई शैल बी हाईली थैंकफुल टू यू, मैं आपका बहुत मशकूर हूँगा। एंड आई वॉन्ट टू इन्वाइट, और मैं आपको इन्वाइट करना चाहता हूँ, आपकी जो तवज्जो है और जो कंसर्न्ड अथॉरिटीज़ हैं, यानी जो कि मुतल्लिका जो कि अथॉरिटीज़ हैं, ऑफिशल्स हैं, टूवर्ड द ईवल ऑफ करप्शन प्रिवेलिंग इन आवर सोसाइटी, यानी यहाँ पर आप इस ईवल ऑफ, मैंने आगे ये ब्लैंक छोड़ दी है, यहाँ पर आप करप्शन लिख सकते हैं, स्मगलिंग लिख सकते हैं, नेपोटिज्म लिख सकते हैं, प्राइस हाइकिंग, ये सब कुछ। ठीक है ना, तो वो मैं आपको जैसे पहले भी बताया कि मैं इस वीडियो में मैं ऐड कर दूँगी जो जो भी टाइटल्स या जो जो भी टॉपिक्स जो है ना वो यहाँ पर आ सकते हैं, तो वो मैं आपको ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। ओके ओके, नाउ जनरल पब्लिक हैज़ टू फेस अ लॉट ऑफ डिफ़िकल्टीज ड्यू टू दिस ईवल, जो भी है आगे जो हमारी पब्लिक है, आम पब्लिक है, उनको बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है इस ईवल की वजह से, जो कि करप्शन हो सकती है, स्मगलिंग, प्राइस हाइकिंग एंड सो ऑन। आवर लोकेलिटी इज़ ऑल्सो वन ऑफ द अफेक्टेड लोकेलिटीज़, यानी जो हमारा इलाका है वो भी उन इलाकों में शामिल है जो कि अफेक्टेड है, जो कि मुतासिर है।
جو اس ٹیکسٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو ہائر آفیشلز ہیں یہ بالکل بھی توجہ نہیں دے رہے ٹو اپروٹ اٹ، ٹھیک ہے نا، ٹو سالو دس ایشو، ٹو سالو دس پرابلم، اینڈ دے ایون ڈو ناٹ پے ہیڈ، اور نہ ہی وہ اتنا کر رہے ہیں کہ وہ توجہ دے سکیں لوگوں کی کمپلینٹس پر، یعنی ان کی جو شکایات ہیں جو کہ وہ درج کروا رہے ہیں اس پرابلم کے بارے میں، وہ اس پر بھی بالکل بھی توجہ نہیں دے رہے۔ ایکچولی دے آر ڈس آنیسٹ، اصل میں یہ کیا ہے، یہ ایمانت دار نہیں ہیں، ان میں انصاف نہیں ہے، اینڈ دے آر آلسو کرپٹ۔ وجہ جو ہے وہ اس کی یہ ہے، دا لو آف منی، یعنی مال سے کی محبت یا مال کی کمی، یہ دو مین وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا تمام جو ایول ہوتے ہیں، یعنی تمام جو برائیاں ہوتی ہیں، جو سوشل پرابلمز ہوتی ہیں یا سوشل ایولز جو ہوتے ہیں، وہ اسی لیے ہی پریویل کرتے ہیں، وہ اسی وجہ سے ہی پھیلتے ہیں۔ ایک ایک اور جو مین کاز ہے وہ یہ ہے کہ ایجوکیشن کی کمی، لیک آف ایجوکیشن کی کمی، تعلیم کی کمی، اور غیر مناسب اور امپراپر جو ہے نا آپ کا ایڈمنسٹریشن، یعنی جو آپ کا نظام ہوتا ہے نا کسی بھی انسٹیٹیوٹ کو چلانے کا، تو اس کا امپراپر ہونا ہے، یعنی اس کا صحیح سے اس میں کوئی ڈسپلن نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو کنسرنڈ جو آپ کے انسٹیٹیوشنز ہیں، یعنی جو کنسرنڈ آپ کے ادارے ہیں، جو متعلقہ آپ کے ادارے ہیں، آپ کے آفیسز ہیں، وہاں کا جو سسٹم ہے وہ صحیح سے نہیں چل رہا، اور ایٹ دی اینڈ اس کی وجہ سے جو سوشل پرابلمز ہیں وہ پھر رائز کرتی ہیں، وہ پھر بڑھنے لگتی ہیں۔ جو کاز ہے وہ اگنورنٹ رولرز ہیں۔ اگنورنٹ رولرز بظاہر تو چلیں پڑھے لکھے ہوں گے، ہائیلی دے ول بی کوالیفائڈ، لیکن اف دے آر ناٹ رننگ اے سسٹم پراپرلی تو ڈیفینیٹلی دے آر اگنورنٹ، اوکے، تو وہ پھر جاہل رولرز ہیں، اور اگر وہ جاہل رولرز ہیں دین وٹ دے آر ڈوئنگ، دے آر کنٹریبیوٹنگ اے لاٹ ان سوشل ایولز، تو وہ جو سوشل ایولز ہیں ان کو بڑھانے میں بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اب آگے جو ہیں ڈفرینٹ جو ہے نا وہ سجیشنز جو ہیں وہ مینشنڈ ہیں، تو چلیے پھر وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ کون کون سی سجیشنز لکھ سکتے ہو۔ اوکے، ناؤ دا فالوئنگ اسٹیپس کین بی ٹیکن، یہ مندرجہ ذیل جو ہے نا اسٹیپس لیے جا سکتے ہیں تاکہ امپروو کیا جا سکے جو ہارمفل ایفیکٹس ہو رہے ہیں، جو کہ نقصان دہ اثرات ہو رہے ہیں سوشل ایولز کے ہماری سوسائٹی میں۔ اوکے، تو جو نمبر 1 جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ دا ایزیسٹ وے، جو سب سے آسان جو طریقہ ہے لوگوں کو بچانے کا اس ایول سے، اس ایول سے یا اس سوشل پرابلم سے، تو جو پرائمریلی جو سب سے پہلے جو ڈیوٹی آتی ہے وہ آتی ہے کیپیبل، آنیسٹ اینڈ جسٹ آفیشلز پر، جو کہ اصل معنوں میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ٹھیک ہے نا، اور جن کے دلوں میں پیٹریوٹزم ہے، اپنے ملک سے محبت ہے، تو وہ ڈیفینیٹلی وہ پھر کیپیبل بھی ہوں گے، ٹھیک ہے، آنیسٹ بھی ہوں گے، ایمانت دار بھی ہوں گے، اور انصاف پسند بھی ہوں گے۔ تو جو ایسے آفیشلز ہیں دے شوڈ ٹیک فرسٹ اسٹیپ، ٹھیک ہے، تاکہ وہ اویئرنیس کریٹ کریں ریگولر بیسس پر اباؤٹ دی سوشل پرابلمس، جو یہ سوشل پرابلمس ہیں اور ان کے ہارمفل ایفیکٹس آن سوسائٹی، اور ان کے جو نیگیٹو نقصان دہ جو اثرات ہیں سوسائٹی پر، ان کے بارے میں اویئرنیس کریٹ کریں، لوگوں میں اویئرنیس کریٹ کریں ان سوشل پرابلمس کے بارے میں ہے۔ یا سیکنڈ جو اسٹیپ جو لیا جا سکتا ہے اس پرابلم کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے، خاتمہ کرنے کے لیے، وہ یہ ہے کہ ٹف لیجسلیشن، یعنی صحیح سخت قسم کی جو ہے نا قانون سازی ہونی چاہیے اس ایشو پر، ویری ارجنٹلی، بہت ہی جلدی میں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ان امپلائمنٹ جو ہے نا وہ بہت سی برائیوں کی جڑ ہے، تو اسی لیے جو تھرڈ جو اسٹیپ ہے جو کہ لینا چاہیے گورنمنٹ کو، وہ یہ ہے کہ وہ ہنگامی بنیادوں پر، آن ایمرجنسی گراؤنڈز، اوکے، اس کا مطلب ہے ہنگامی بنیادوں پر، اوکے، ان امپلائمنٹ کا جو مسئلہ ہے نا اس کو حل کریں، کیونکہ اس کے حل ہونے سے بھی جب خوشحالی ہوگی، اور تو پھر تمام جو مسائل ہیں، جو سوشل پرابلمز ہیں یا جو سوشل ایولز ہیں، وہ تمام کے تمام ختم ہو جائیں گے۔
I strongly believe that we can eradicate this evil. مجھے اس بات پر بہت یقین ہے کہ ہم اس برائی کا خاتمہ کر سکتے ہیں اگر ہم کریٹ کر سکیں ایک اسٹرانگ، ایک مضبوط پبلک اوپینین، یعنی لوگوں کی ایک مضبوط رائے جو ہے نا اس سوشل ایول کے بارے میں، اگر ہم وہ پیدا کر لیتے ہیں تو ہم ضرور اس برائی کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ پر پھر یہ ڈسکس ہوتا ہے کہ مجھے بہت امید ہے کہ جو میری سجیشنز جو میں نے اوپر ڈسکس کی ہیں ان پر توجہ دی جائے گی اس ایشو کو سالو کرنے کے لیے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک بھی کر لیجئے گا، کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور ساتھ ساتھ اپنے جو کلاس فیلوز ہیں ان سے بھی آپ میری ویڈیو ضرور شیئر کیجئے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔